9 मई के वाक़यात पर मज़म्मतों का सिलसिला भी जारी है और पंछियों की उड़ान का सिलसिला भी। खुद इमरान खान ने भी 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत की है, लेकिन इसके साथ ही आज़ादाना तहक़ीक़ात का मुतालबा कर दिया। उधर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक बार फिर सियासी जमातों को मामलात बातचीत के जरिए हल करने की तजवीज़ दी गई है और आज लाहौर हाई कोर्ट ने तहरीक इंसाफ के 72 अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफ़ों की मंजूरी कलअदम करार दे दी है। तो सियासी मैच इस वक्त भरपूर अंदाज से जारी है। जीत किसकी होगी, हार किसकी होगी, ये कहना क़ब्ल अज़ वक्त होगा। लेकिन यासब, सवाल आपसे मेरा ये है कि इस सियासी हिजान का अंजाम क्या होगा? देखिए, एक तो आप वो जो है ना, आप सियासी मैच ना करें, ये बड़ा सीरियस जो हो रहा है मुल्क के साथ, और हालात बहुत ही ख़राब है और बहुत ही ट्रैजिक हैं, और ये जो ड्रिफ्ट है इसे रोकने की ज़रूरत है। और मैंने आज वो न्यूज़ नहीं देखी जो आज आप कह रही हैं कि लाहौर हाई कोर्ट ने वो 72 का, ये अच्छा इक़दाम है, थोड़ा नॉर्मलाइज करने की चीज़ है। लेकिन वो क्या कहते हैं कि ताली जो है दोनों हाथों से बजती है। एक जो है एक तरफ से ये हो और सब कुछ हो, और जो कुछ हो रहा है 9 मई के वाक़यात वो वाक़ई उसमें मज़म्मत है, लेकिन वो जो है बहुत सारी चीज़ें सवालात हैं जिनका हम खुल के ज़िक्र यहाँ पे कर नहीं सकते, ना करना चाहिए। तो बहुत सारी वो चीज़ें देखनी चाहिए। फिर उसके बाद जो उसकी पादाश में रिएक्शन में जो कुछ हो रहा है, जो पुलिस का रवैया है, पकड़ना अरेस्ट करना तो हर मुल्क में होता है, जो जमहूरी ममालिक है वहाँ भी होता है, लेकिन ये हमारी पंजाब पुलिस का जो अंदाज़ है ये कोई मुल्क पे अच्छा रिफ्लेक्शन नहीं करता। और हमारे माशरे में यहाँ लोग अरेस्ट होते रहे हैं, पॉलिटिकल प्रिजनर्स, पॉलिटिकल तहरीकें चलती रही हैं, लेकिन ख़वातीन के साथ एक ख़वातीन का इज़्ज़त, कोई भरम, कोई ये हमारे, और हम कहते थे कि हमारा माशरे की इक़दार ऐसी हैं कि हम ख़वातीन पे ऐसे नहीं हैं। वो जो भरम, वो जो इक़दार हैं, वो जो पामाल हमने देखा, उससे बहुत अफसोस होता है। और उसमें वो आप चाहे ड्यूटी का नाम दें, चाहे वफ़ादारी का नाम दें, या वफ़ादारी से अबव एंड बियॉन्ड द कॉल ऑफ ड्यूटी का नाम लें, ये जो बड़े अफसरान हैं उनको थोड़ा सा इस पे सोचना चाहिए। हैजानी कैफियत यहाँ पे बन चुकी है। Exactly. और ये कोई एक फरीक की बात नहीं है। या तो है ना, आप कहें कि इसमें से एक फरीक जीत जाएगा, फिर तो ठीक है, जीत होती है, हार होती है। इसमें जो नुकसान हो रहा है वो कुछ जमातों का नहीं है, मुल्क का हो रहा है, वो मुल्क का हो रहा है। जो पाकिस्तान का हशर हो चुका है, ये कोई ना धमकी है, ना इसमें कोई एग्जैजरेशन है। इमरान खान की ज़ात से ज़्यादा दूसरे फरीक है, उनकी ज़ात से ज़्यादा हो चुका है। अगर हम गिनने बैठ जाएं तो आपका प्रोग्राम ख़त्म हो जाए। लेकिन जो आजकल कैफियत मुल्क के साथ है, वो जो है फिर भी ज़िक्र उसका पूरा ना हो सके, तो हमें बार बार आजकल तब जो है मुमासलत किससे हो रही है? 1971 के हालात से, कि 1971 में ये हुआ था, तब ये किया गया, तब ये ना किया गया, जिसके हमें ऐसे, हम तो कुछ तो निकले उससे। ये कोई बेकार का मुल्क ना था, बड़ी प्रॉमिस थी इसमें, बड़ी पोटेंशियल थी इसमें, उम्मीदें थी इसके साथ, हमें तो आगे जाना चाहिए था। हम तो एक ऐसी कैफियत में हैं, मैं कह रहा हूँ, हम सूडान ना होते हुए, हम सूडान नहीं हैं, हम सूडान ना होते हुए सूडान की तरफ जा रहे हैं। ठीक है, कैसी, मतलब इससे ज़्यादा अलमिया जो है क्या हो सकता है? यानी आप कह रहे हैं इस वक्त बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। लेकिन सलमान साहब, हमने देखा जहां सब मजम्मतें कर रहे हैं, खान साहब ने भी मजम्मत की है, लेकिन इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने एक तजवीज़ दी है फिर से मामलात को बातचीत से हल करने की। तो सुधकते सियासी माहौल में बातचीत का कोई इम्कान नज़र आ रहा है आपको? खान साहब भी बातचीत की बात कर रहे हैं। देखें, अभी जो बात यासब ने की दुरुस्त है कि अब ये मामलात सियासी जमातों तक महदूद नहीं और अदारों तक भी महदूद नहीं है। ये मुल्क की बका और सलामती का इशू है, इसलिए कि जो कुछ हुआ है, क्या हम ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे? क्या हम 1 साल से ये बात नहीं कर रहे थे? देखें, सियासी जमातें या सियासतदान हमेशा एक सियासी तर्ज अमल का मुजाहरा करता है, वो अपने लिए एक रास्ता बनाता है इक़्तिदार में आने के लिए। 1 साल में क्या हुआ? देखें, मैं वो दोहराना नहीं चाहता कि सियासी तर्ज अमल तो ये था कि पहले आपने असम्बली तोड़ी, फिर आपने असम्बली से इस्तीफ़े दिए, फिर आपने पंजाब असम्बली तोड़ दी, फिर आपने पख्तूनख्वा तोड़ दी। ये एक ज़िम्मेदार मुल्क है
اور ذمہ دار ملک کے پولیٹیشنز ہوتے ہوئے کچھ ذمہ داری کے تقاضے بھی ہیں. ہر چیز کو اپنی ذات کے گرد نہیں رکھنا چاہیے. اور یہ جو ہیجانی سیاست کا جو ناگزیر ایک نتیجہ ہوتا ہے وہ تشدد ہوتا ہے. اور یہ ہم محسوس کر رہے تھے کہ جب آپ لوگوں کو تیار کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جب میں گرفتار ہوں گا تو پھر آپ نے باہر نکلنا ہے اور باہر نکل کر ایک جہاد کرنا ہے، تو اس پہ جو اراکین اسمبلی ہوتے ہیں نا اور پارٹی کے ذمہ داران ہیں، دیکھیں میں یہ بڑی سنجیدگی سے آپ کو بات کہہ رہا ہوں. انہوں نے مذمت کی ہے لیکن وہ کہہ رہے ہیں یہ سازش ہوئی ہے ان کے خلاف، آزادانہ تحقیقات ہونی چاہیے. یہ باتیں اب کوئی ڈکی چھپی نہیں رہی. یہ جو بات ہے نا یہ قطعاً ڈکی چھپی نہیں ہے. ہر چیز آڈیوز ویڈیوز کی صورت میں موجود ہے اور کوئی شخص یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ اس نے نہیں کیا. اور اب پارٹی کے ذمہ داران کہتے نظر آ رہے ہیں کہ یہ پالیسی ہماری درست نہیں تھی. اور مریم یہ بات ابھی عامر دیکھیں انہوں نے کہا کہ عامر کیانی کا مجھے بڑا دکھ ہوا. یہ سلسلہ آگے چلے گا. دیکھیں ہم فوج کے سیاسی کردار کو تو ٹارگٹ کر سکتے ہیں. بھائی پاکستان کے حوالے سے فوج ناگزیر ہے. اس فوج کے حوالے سے پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے جذبات ہیں. اور بازی کے ابھی میں آپ کو 2 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں کہ خان صاحب کے کیا جذبات تھے. صرف قصور یہ ہوا یا جرم یہ ہوا کہ ایک شخص کو اقتدار سے باہر آنا پڑا اور اس نے اس ادارے کو ٹارگٹ کر لیا جس ادارے کے احسانات کی اس پہ تاریخ ہے. آج جو کشمکش جس کی بات کی جا رہی ہے نا اس لیے ہے دیکھیں فوج پاکستان کے کریڈیبل ادارہ ہے. اور اگر وہ پاکستان کی ریاست کے معاملات میں کچھ سپورٹ کرتے رہیں تو یہ ریاست کی کچھ ضروریات بھی ہوتی ہیں. جہاں تک خان صاحب نے مذمت کی ہے تو بڑی اچھی بات ہے کہ دیر آئے درست آئے. لیکن اس میں ایک ندامت کا اور ایک شرمندگی کا اظہار بھی ہونا چاہیے. چیزیں ان تک کھل گئی ہیں. دیکھیں بات یہ کہ اب کون سی بات ڈکی چھپی رہ گئی. اور سب سے افسوسناک بات یہ ہے اور یہ بات میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو لابنگ فرمز ہائر کی گئی تھی نا امریکہ میں کہ جی وہ 60 کانگریس مینز کا رد عمل آ گیا. وہ ایک میں نام لیتے ہوئے بھی میرے منہ سے میں نہیں جانا وہ زلمے خلیل زاد وہ جو کچھ کر رہا ہے اس کا کیا ہے خان صاحب کو فائدہ ہو رہا ہے. میرا خیال جتنا نقصان اس بات کا ہو رہا ہے کہ آخر یہ جو پاکستان دشمن ایلیمنٹ ہے امریکہ کا کیا پرابلم ہے اس وقت. میں آپ کو بتاتا ہوں امریکہ کا پرابلم یہ ہے کہ چین نے بڑے واضح انداز میں کہہ دیا کہ ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اور پاکستان کو عالمی فورسز بلیک میل کر رہی ہیں اس پہ پریشر ڈال رہی ہیں. 28 تاریخ کو ہمارا آرمی چیف چین میں جاتا ہے 4 دن کا وزٹ کر کے. وہ واپس 6 تاریخ کو وزیر خارجہ پاکستان کے اندر آتا ہے اور وہ یہاں پریس کانفرنس کرتا ہے. یہ چیز کسی کو ہضم نہیں ہو پائی. میں پھر یہ بات یہاں پر ختم کروں گا کہ اگر ایاز صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے حالات بہت نازک ہیں تو میں اس کی تائید کرتا ہوں. اس ساری کرائسس سے نکلنے کی بات جو آپ نے مذاکرات کی صرف کورٹ نے نہیں کہا. آپ قومی سلامتی کونسل کا اعلامیہ دیکھیں اس کے اینڈ میں بھی یہی بات ہے. اور پھر قائد انقلاب نے بھی اپنے ایک وضاحتی ویڈیو میں بھی اینڈ پہ یہ کہا کہ وہ مذاکرات کے لیے تیار ہیں. چلیں دیر آئے درست آئے. سب کچھ گواہ کے ہوش میں آئے تو کیا ہوا. میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ عمران خان پاکستان کی ایک سیاسی حقیقت ہے اس کو مذاکرات کے اس میں لانا چاہیے.